बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की मुबैयना ऑडियो लीक का जो तनाज़ा है उसके ऊपर बहुत सारी बातें हो रही हैं। उन्होंने उसको फैब्रिकेटेड करार दिया है। मुस्लिम लीग नून कहती है कि जी इसकी तहकीकात होनी चाहिए। मुतालबा किया जा रहा है कि जनाब साकिब निसार साहब खुद कहें, अदालती तहकीकात हों, कमीशन बने, क्या होता है इस मामले पे आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। मगर फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि नून लीग जो है वो फौज और अदलिया के खिलाफ जो मुनज़्ज़म मुहिम चला रही है वो चलाना बंद करे। साथ साथ IMF के साथ मुआहदा हुआ है। पेट्रोलियम लेवी जो है कहा गया है कि हर माह 4 रुपए फी लीटर के हिसाब से उसमें इजाफा होगा। साथ साथ जो बिजली की कीमतें हैं उसमें इजाफे की भी नवेद सुना दी गई है। PDM का सरबराही इजलास है, कल होगा। फैसला होना है कि लॉन्ग मार्च कब होगा, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, या जो भी सरबराही इजलास के अंदर फैसला हो। मेरे साथ मौजूद हैं खुर्रम दस्तगीर साहब, साबिक वफाकी वजीर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं आमिर कियानी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल। और मेरे साथ मौजूद हैं साबिक गवर्नर पंजाब पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार लतीफ खोसा साहब। तमाम मेहमानों का शुक्रिया। खुर्रम दस्तगीर साहब, ये नून लीग फौज और अदलिया के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चला रही है, तो क्यों चला रहे हैं आप ये मुहिम? 2018 के इंतखाबात में अपनी मर्जी की कठपुतली हुकूमत लाने के लिए जो मुनज़्ज़म मुहिम 2014 में शुरू की गई थी वो अब बेनकाब और बरहना हो गई है। और हाफिज साहब, जिस तरह हमें कहा गया है, मुसलमानों का ईमान है कि जी रोज़े हिसाब हमारे अपने अपने एजाज जो हैं वो हमारे खिलाफ गवाही देंगे, तो इस कठपुतली हाइब्रिड निज़ाम का भी अब यौम हिसाब आ गया है। क्योंकि आप गौर करें कि इसके अज़ा जो थे, जिसमें सबसे पहले मीडिया था, कि एक यानी अब बहुत सारे एंकर हो गए, दर्जन के करीब चले गए हैं, जिन्होंने ये गवाही दी है कि जी हमने गलत तौर पे सपोर्ट किया था, हम माफी मांगते हैं, ये सारा कुछ गलत साबित हुआ है जो हमें इमरान खान के बारे में बताया गया था। तो पहले हाइब्रिड निजाम का जो एक उज़्व था मीडिया, उसने गवाही दी। अब जो दूसरा उज़्व था जो इस्तेमाल हुआ वो अदलिया था। अब हमें कितनी गवाहियां चाहिए? हमें, हमारे पास सबसे पहले शौकत अली सिद्दीकी की गवाही आई, अदलिया ने खुद बात नहीं सुनी। अरशद मलिक साहब मरहूम हो गए लेकिन अदलिया ने उसके ऊपर कान नहीं धरा। अब राना शमीम साहब ने कुछ दिन पहले बात की, उस पर कान नहीं धरा गया, और बल्कि उल्टा जो है उसे तौहीन अदालत कहा गया। हालांकि असल जो चैलेंज ये था कि अदलिया के ऊपर जो सवाल उठे उन्हें उनसे डील करता इस्लामाबाद हाई कोर्ट। और अब ये जो चौथी ऑडियो कल आई है, इसके बारे में अगर जरूर इन्वेस्टिगेशन करा लें, लेकिन अब वो सारे जो जिगसॉ पजल है, जो वो जो तस्वीरी मुअम्मा था, अब उसके टुकड़े आपस में मिलना शुरू हो गए और वो तस्वीर मुकम्मल हो गई है कि ये मुनज़्ज़म मुहिम तो मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ की मुंतखब हुकूमत के खिलाफ चलाई गई। और ये जो बात करना है कि भाई अगर ऑडियो बाहर आई है, या राना शमीम ने कोई बात की है, या शौकत अली सिद्दीकी ने कोई बात की है, या अरशद मलिक ने कुछ गवाहियां दी हैं, जर्नलिस्ट ने गवाहियां दी हैं, तो ये मुनज़्ज़म मुहिम तो नहीं है ना जी। ये तो पाकिस्तान में जो एक बड़ी भयानक हमारी जमहूरी तारीख है, उसका जो शायद तारीख तरीन बाब था 2018 वाला, उसके मामले में अब कहीं कहीं रोशनी सच की जो है वो पहुंचना शुरू हुई। और जब वो रोशनी पहुंची है तो वो फिर इनको लगता है कि जी हमारे ऊपर तो पता नहीं कौन सी मुहिम कोई नहीं है, जो एक मसनूई तौर पर मसनूई आजाद जोड़कर पाकिस्तान पर अपनी मर्जी की हुकूमत मुसल्लत की गई थी। अब उसके जो बखिए हैं वो उधड़ रहे हैं और बहुत जल्द ये बेमौत अपनी आप मर जाएगी। ठीक, खोसा साहब, अब ये जो जजेस के हवाले से अब खैर बातें भी हो रही हैं तवातुर के साथ, अब जो चीज़ें हुई हैं और साकिब निसार साहब का मामला, और जिस तरह खुर्रम दस्तगीर साहब फरमा रहे हैं कि तवातुर के साथ ये जो चीज़ें होना, जिसमें शौकत सिद्दीकी साहब भी, फिर अरशद मलिक की वीडियो भी, फिर राना शमीम साहब का बयान हल्फी, और अब ये एक मुबैना एक और ऑडियो लीक, तो अब इसकी तहकीकात होनी चाहिए। चीफ जस्टिस साहब तो कहते हैं हम पर ना दबाव है, ना हमने किसी के दबाव में फैसले किए हैं, ना हमें कोई डिक्टेट कर, तो ऐसा तासुर क्यों क्रिएट हो रहा है, या ये बनाया जा रहा है? ये है क्या मुअम्मा? देखें, मामला तो सीधा साधा है। 58(2)B के खत्म होने के बाद अब वजीर आजम को किस तरह आप निकाल सकते हो, या आप पार्लियामान को किस तरह आप डिसमिस कर सकते हो? तो बदकिस्मती है कि उसके बाद आप देखें कि
وزرائے اعظم کو بڑے تسلسل کے ساتھ گھر بھیجنا شروع کر دیا، اور کس انداز سے پھر عدلیہ کے ذریعے سے۔ اب مجھے بتائیں کہ یہ کون کرے، اس کا جو ہے تدارک کون کرے، اس کی انکوائری کون کرے؟ محترم گلزار حسین صاحب چیف جسٹس صاحب تو خود اس بینچ کا حصہ تھے جس نے محترم نواز شریف صاحب کو سسیلین مافیا کہا اور ان پر تا حیات بندش لگائی، اور محترم عمران خان صاحب کو انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہے صادق بھی ہیں اور امین بھی ہیں، اور میں حیران ہوں کہ کیسے صادق اور امین ہیں جو ہر چیز پر یو ٹرن لیتے ہیں اور ہر چیز پر جھوٹ بولتے ہیں، ہر چیز پر صداقت، پتہ نہیں یہ کوئی نیا۔ تو پھر کھوسا صاحب کون کرے گا انکوائری؟ پھر کیسے گتھی سلجھے گی؟ یہ ایسے ہی چلے گا بس؟ ٹھیک ہے، الزام، کسی خاموشی اور شور اور پھر خاموشی۔ ابھی اس میں تو کوئی راکٹ سائنس ہے نہیں، اس کی تصدیق بڑے آرام سے ہو سکتی ہے۔ اور یہ آڈیو جو نئی آئی ہے، وہ تو ویڈیو تھی، یہ نئی جو آڈیو آئی ہے اس میں بھی یہ نورانی صاحب یہ بھی کوئی مکر جانے والے یا کمزور شخص نہیں ہے جن کو کہہ رہے میں نے فورینزک کرایا انکوائری۔ جی فورینزک کروائیں، دیکھیں اس کی فورینزک کروائیں، ان کی جو ہے آپ موبائلز جو ہے ڈاٹا لے لیں، ڈاٹا جو ہے چیف جسٹس صاحب کا گلگت بلتستان سے رجسٹرار کو کال کرنا، ان جج صاحب کو کال کرنا، یہ ساری چیزیں کنیکٹیوٹی آج کل تو دیکھیں گوشت پوسٹ کا شخص تو انسان تو جھوٹ بول سکتا ہے، لیکن یہ جو ٹیکنالوجی کیسے جھوٹ بنیاد پر ٹیکنالوجی کیسے جھوٹ بولے گی؟ بالکل ٹھیک۔ میں کیانی صاحب کا پوائنٹ لے لوں، کھوسا صاحب کیانی صاحب نے بڑے تحمل سے دونوں کا موقف کرے گا کون اس انکوائری کو؟ کرے گا کون کیانی صاحب؟ اور یہ کیوں ہے کہ یہ سارے فیصلے چیزیں ایسی ہوئی ہیں کہ جس میں جو بینیفیشری ہیں وہ آپ یعنی پاکستان تحریک انصاف ہے، فائدہ پہنچایا گیا ہے یا فائدہ پہنچا ہے، اور اب اس کی تحقیقات کون کرے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویسے مجھے سمجھ نہیں آئی کہ فائدہ تحریک انصاف کو کیسے پہنچ رہا ہے۔ سب سے پہلے اس کو تو بینیفیشریز کو جو عدلیہ کو یہ نون لیگ ڈیمولش کرنے کے چکر میں ہے، اور یہ ان کو یہ جتنے ادارے ہیں ان کا اپنی بادشاہت قائم کرنے کے لیے جو یہ ایفرٹ کر رہے ہیں، اور روز نیا کبھی جھوٹا قطری خط لاتے ہیں، کبھی ان کی آپس کی سٹیٹمنٹس باپ کی بیٹی کی چچا کی نہیں ملتی، کیونکہ خاندان تو بیسیکلی یہ تو غلامان نے یہ ہے نا، یہ جو باقی جو حضرات ہیں یہ تو غلام ہیں۔ بادشاہ جو ہے وہ تو نواز شریف اینڈ فیملی کی ہے، وہ ان کی بادشاہت جو قائم رکھنے کے لیے ان سب نے تو ظاہر ہے سٹیٹمنٹ دینی ہے، اور یہ ہم بینیفیشری کب سے ہونے لگے؟ اگر عدلیہ کو یہ جس طرح ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اداروں کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو بینیفیشری تو نون لیگ ہے، جنہوں نے اس ملک کا سسٹم کو برباد کر کے تباہ حال کر کے یہ چاہتے ہیں کہ ہماری سلطنت قائم ہو، اور وہ بھی انہوں نے یہ سارا معاملہ آپ کے سامنے ہے، ایک تھوڑی نہ آیا کبھی ایفیڈیوٹ، پہلے فزیکلی انہوں نے اسلٹ کیا، فزیکلی انہوں نے چڑھ دوڑے سپریم کورٹ پہ، ان کی ہسٹری ہے۔ یہ اداروں کو ختم کرنا چاہتے ہیں کیونکہ یہ بینیفیشریز ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ادارے ختم ہو جائیں، اور جو لوٹ اور کسوٹ کا بازار ہم گرم کرتے رہے اور جو پیسے اور دولت ہم باہر لے کے جاتے رہے اور خود بھی آج بھاگ گئے باہر، تو ظاہر ہے یہ تو قدرتی بات ہے، ان کو تو سوٹ کرتا ہے کہ کوئی ادارہ ہو ہی نہ کوئی انصاف کا ادارہ ہو، نہ کوئی اور ادارہ ہو، صرف یہ ہوں اور عوام غلام بنی رہے۔ یہ تو ان کی یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، ان کی تو 40 سال کی ہسٹری اٹھا لیں گے تو تب بھی آپ کو یہ ملے گا۔ یہ پاکستان کے لیے انہوں نے کیا کیا، یہ سوال پیدا ہوتا ہے جب اتنا زیادہ ان کو ٹائم ملا۔ جی جیسے انسان جھوٹ بول سکتا ہے، ٹیکنالوجی نہیں بھول سکتی، جھوٹ بول سکتی، تو آپ کرائیں فورنزک، موبائل چیزیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی۔ یہ کھوسا صاحب بڑے محترم ہیں، ٹیکنالوجی جھوٹ بولنے کے لیے جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل درست فرما رہے ہیں۔ ٹیکنالوجی کے آج کل اگر ایپس پہ چلے جائیں تو شکلیں لگا کر ویڈیوز بن رہی ہیں، ہر بندے کی شکل لگی ہوتی ہے ویڈیو۔ ٹیکنالوجی ایڈوانس ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ٹیکنالوجی کو آپ نیگیٹیوٹی میں یوز کرتے ہیں یا پازیٹیوٹی میں۔ انہوں نے دے ہیو آلویز ڈن اے سمپل تھنگ، دے ہیو فیک سنسیئرٹی۔ اس ملک کے ساتھ انہوں نے ہمیشہ اپنی سنسیئرٹی کو فیک کیا ہے، اینڈ دین ریسٹ از ایزی۔ ان کی زندگی پوری جو پورے اس کنبے کی اگر آپ داستان سمجھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اپنے گھروں کی دیواروں اور سڑکیں تک کروڑوں اربوں روپے کی انہوں نے عام مزدور، ایک عام پاکستانی کی جو ٹیکس کے پیسے تھے جو کہ وہ بڑی محنت مشقت سے کماتا رہا، وہ پیسہ چوری ہوا ہے۔ آپ صرف ان کا ایک آپ کو میں ریکارڈ دکھا دوں، میرے پاس سارا ریکارڈ پڑا ہوا ہے ان کی۔ آج یہ شور کر رہے ہیں مہنگائی کا، ان کو اچھی طرح پتا ہے، ان کو دستگیر صاحب
انٹرنیشنل اور کھوسا صاحب وہ لوگ ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں. ان کو پتا ہے کہ اس وقت دنیا میں مہنگائی کا کیا لیول ہے. اس وقت ان کو پتا ہے کہ ٹرانسپورٹیشن جو کہ $1,000 سے بڑھ کر جو $9,000 تک ایک کنٹینر کی کاسٹ چلی گئی ہے, سب پتا ہے. لیکن دے آر ٹرائنگ ٹو یوز پیپل. ان کی جو سوچ کو نہیں کر سکیں گے. ابھی پرسوں آپ نے دیکھا وہ جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا, 800 بندے بھی نہیں آئے. یہ جو مرضی کر لیں, ان سے کوئی نہیں بننے والا. اور جوڈیشری کی جہاں تک بات ہے, ان کی ہسٹری ہے. ان سے جھوٹ بولا, ایون فونٹس پہ جھوٹ بولا, قطری خط پہ جھوٹ بولا. اسمبلی میں کھڑے ہو کے ایک چچا کے انہوں نے کہا جی کہ میں ایک غریب کسان کا بیٹا ہوں, غریب آدمی کا بیٹا ہوں. اور جو ان کی مریم صاحب ہیں, ان کا قصہ سن لیں کہ وہ کہہ رہی ہم تو بڑے رئیس اور کبیر لوگوں کے اولاد میں سے ہیں. یہ نواز شریف صاحب جھوٹ بول کے انفارچونیٹلی یہاں سے بیماری کی حالت میں گئے, وہاں ماشاءاللہ بہترین طریقے سے روزانہ پریس کے سامنے آئے ہوتے ہیں. خرم صاحب, یہ آپ چونکہ ادارے آپ کو سوٹ نہیں کرتے, اداروں کو ڈینٹ آپ ڈالتے ہیں کیونکہ آپ اس کے بینیفیشری ہوتے ہیں, کمزور ادارے جو ہے وہ آپ کو سوٹ کرتے ہیں, یہ آرگومنٹ ہے عامر صاحب کا. جی, الیکشن کمیشن کو آگ لگانے کی دھمکی مسلم لیگ نون کے وفاقی وزیر نے تو نہیں دی, یا انہوں نے کہا تھا کہ جی ان کا ایک کا بغل بچہ ہے, پتہ نہیں کیا کہانی تھی, جس پر ابھی وزیر اطلاعات کو معافی مانگنی پڑی. تو الیکشن کمیشن پر حملہ آور تو حکمران جماعت ہوئی ہے نا, یا اس سے پہلے عمران خان صاحب ابھی چند مہینے پہلے فورن آفس میں جا کر فورن آفس پر حملہ آور ہو گئے تھے کہ جناب ان کو تو یہ تو ڈپلومیسی نہیں کرتے اور یہ سارے کرپٹ ہیں. یہی حکومت جو ہے وہ نیشنل فائنانس کمیشن پر بھی حملہ آور ہوئی ہے. اور جو سب سے آئی تھنک پریشان کن بات ہے کہ یہ وہ حکومت ہے جو بطور اپوزیشن جماعت پارلیمان پر لعنت بھیجتے تھے. پارلیمان کے جنگلے توڑے ہیں انہوں نے 2014 میں. یہ پی ٹی وی پر ڈنڈے لے کر انہوں نے قبضہ کیا تھا. انہوں نے ڈنڈے لے کر اسلام آباد پولیس کو زد و کوب کیا تھا, اور الزام ہمیں دیتے ہیں. اپنا بھی ذرا دامن دیکھیں. اور ریسنٹلی جو اگر آخری کسر رہ گئی تھی بطور اپوزیشن, تو انہوں نے صرف ایک بلڈوزر کے ذریعے پارلیمان کا جنگلہ گرایا تھا, لیکن حکومت میں آ کر تو یہ پارلیمان کو اندر سے بلڈوز کر رہے ہیں. اور پچھلے بدھ کو ہم نے جو شرمناک ڈسپلے دیکھا, وہ کیا ہوا اس دن کہ پارلیمان جو ہے وہ بلڈوزر کے حوالے ہے, عوامی مینڈیٹ ووٹ چوروں کے حوالے ہے, جو ہندوستان کا جاسوس دہشت گرد ہے وہ این آر او کے حوالے ہے, اسٹیٹ بینک آئی ایم ایف کے حوالے ہے, اور پاکستان کے بھوکے اور بے روزگار غریب جو ہیں وہ اللہ کے حوالے. کیا وہ اس وقت تو مہنگائی کے حوالے ہیں جو روزانہ ان کے گلے کاٹ رہی ہے. تو یہ ایک علیحدہ آرگیومنٹ ہے. ابھی ایشو یہ ہے جس پر آپ نے آغاز کیا تھا, میں اس پر لانا چاہتا ہوں کہ جس ایک پورے منظم طریقے سے میاں نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا گیا, اور مسلم لیگ نون کی حکومت کو پہلے بلوچستان میں اپریل 2018 میں گرایا گیا, اور پھر اس کے بعد جو تمام جو کوشش ہوئی ہمارے خلاف غیر قانونی غیر آئینی طریقے سے, الیکشن سے پہلے, الیکشن کے دوران, الیکشن کے بعد, اور پھر وہ تمام نیب کے کیسز جو میاں نواز شریف سے شہباز شریف, حمزہ شہباز, مریم نواز, شاہد حقان عباسی, احسن اقبال, مفتاح اسماعیل, سعد رفیق, سلمان رفیق, حافظ نعمان, ایک لمبی طویل لسٹ ہے. ہر کیس میں یہ جو کوشش تھی کہ جی کہ ہم احتساب کر رہے ہیں, ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے پاکستان کی عدالتوں میں. یعنی جتنی بات ہم نیب کے خلاف کرتے ہیں اس سے زیادہ سخت الفاظ جسٹس باقر نے سعد رفیق کیس میں اپنے فیصلے میں لکھے, جب انہوں نے ان کو ضمانت دی کہ نیب ان پاکستانیوں کے حقوق کچل رہا ہے. اور یہ بات اب صرف عدالتیں نہیں کرتی, ہیومن رائٹس واچ کرتا ہے, یورپین یونین کرتی ہے, یہاں تک کہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی بھی کہتی ہے کہ جناب حقوق کچلے جا رہے ہیں. تو ان کے میں نے پھر کہوں گا کہ یہ جو پورا ایک فاشسٹ ہائبرڈ نظام بنایا گیا تھا, اس کے بخیے ادھڑے, جن چیزوں پر اس کو بنایا گیا تھا, میڈیا کو دبانے والا سسٹم, وہ بھی آہستہ آہستہ انریول ہو رہا ہے. عدلیہ کو دبانے والا سسٹم وہ بھی انریول ہو رہا ہے. اور جس طرح انہوں نے کوشش کی کہ جی جو پورا احتساب کا نظام ہے اس کے بھی بخیے ادھڑ رہے ہیں. تو اب ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جب انہوں نے آنے والے دنوں میں پاکستانیوں کے گلوں پر پیٹرول کی مزید چھری چلانی ہے, اس پہ جو ہے بجلی کے جو پرائسز ہیں ان کا مزید آرا چلانا ہے. تو پاکستانی تو اس وقت اس ہائبرڈ فاشسٹ نظام کے اس طرح وکٹمز ہیں کہ اب یہ ہے مطالعہ کر رہے ہیں
کہ پاکستان میں صحیح. جلد از جلد اور غیر آئینی مداخلت سے پاک انتخابات ہوں. آج جو سوال اٹھا ہوا ہے وہ پی ٹی آئی سے زیادہ حقیقت یہ ہے اس غیر آئینی مداخلت کے اوپر اٹھا ہوا ہے جس کے ذریعے 2018 کا الیکشن چوری کیا گیا اور وہ نظام آج تک رائج ہے. خورشید صاحب، جس طرح آپ نے اپنی پہلی گفتگو میں کہا کہ 58(2)B کے بعد اب رستے جو ہے باقی مسدود ہو گئے تو پھر یہاں سے رستے نکالے گئے. اب یہ جس طرح سے ہماری عدلیہ کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے، اس پہ باتیں کی جا رہی ہیں، تو یہ اپنی کریڈیبلٹی عدلیہ نے جو بھی خراب کرنے کی کوشش کی گئی ہے یا خراب ہوئی ہے وہ بحال کیسے ہوگی؟ کس طریقے سے ٹرسٹ بلڈ ہوگا؟ سولوشن کیا ہے سر؟ دیکھیں، پہلے تو عدلیہ آپ نے کہا اداروں کو تباہ. ارے بابا، ہم آئین کے خالق ہیں، ہم تو چاہیں گے کہ ان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو. ادارے جو ہے ان کی تکریم اور تعظیم ہوگی تو ہی ریاستی ڈھانچہ جو ہے چلے گا. ٹرائکوٹومی آف پاور میں عدالت ایک ستون ہے، عدلیہ ایک ستون ہے. لیکن اگر آپ مولوی تمیز الدین کے کیس میں آپ ایک ورڈکٹ دے کے پاکستان کو دو لخت کرواتے ہو، اگر آپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے کر اور ایک وزیر اعظم کو منقطع کرتے ہو، اور پھر آپ جو ہے نصرت بھٹو کا کیس دے کر، اور پھر آپ ظفر علی شاہ کا کیس دے کر آپ عامر کو، ڈکٹیٹر کو لیجیٹمائز کرتے ہو، اور نہ صرف لیجیٹمائز کرتے ہو بلکہ وہ ریلیف جو انہوں نے مانگی نہیں تھی آپ ان کو آئین کو ترمیم کرنے کا اختیار بھی دے دیتے ہو، اور وہ عامر مکے دکھاتا ہے کہ دیکھیے میری طاقت، اور پھر آپ جو ہے اس کے آگے جو ہے کوئی اس کے خلاف کارروائی نہیں کرتے ہو، اور پھر اس کے پھانسی دے کر بھی پھر آپ کی ایک عدلیہ جو ہے اس پھانسی کے فیصلے کو کالعدم لاہور سے بیٹھ کے کرتی ہے اور آپ ان کا کیس نہیں سنتے ہو. اور بھٹو والی بھی جو ہے صدارتی ریفرنس پڑا ہوا ہے سپریم کورٹ میں، آپ اس کو لگاتے نہیں ہو، آپ کیس نہیں سنتے ہو. 55,000 آپ کے خلاف سپریم کورٹ میں 55,000 کیس پینڈنگ ہے اور لاکھوں زیر تجویز ہے، اور لوگوں کو جو ہے انصاف تیسری نسل میں جا کے دیوانی میں مل رہا ہے اور سزا گزرنے کے بعد فوجداری میں مل رہا ہے. تو مجھے بتائیں، ہم اداروں کو جو ہے ہم بدنام کر رہے ہیں یا منہدم کر رہے ہیں؟ ارے خدا کا خوف کیجئے کہ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں. ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. ہماری تو دلی خواہش ہے کہ ان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو اور ادارے مضبوط ہوں، غیر جانبدار انسان. ابھی میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ جی عمران کو کیا فائدہ. ارے بابا، ویڈیو سنیں تو صحیح، ویڈیو کیا کہہ رہی ہے اور آڈیو کیا کہہ رہی ہے کہ بھائی اگر ان کو جو ہے آپ سزا دیں گے تو عمران کا راستہ کھلے گا، عمران کو لانا ہے تو ان کو جو ہے یہ کرنا پڑے گا. تو فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے کہ حکومت وقت. اور پھر اگر دیکھیے گا، چلے انکوائری انویسٹیگیشن کون کرواتا ہے؟ کیوں نہیں کرواتی حکومت؟ حکومت کا کام ہے، حکومت وقت ہے، حکومت کے پاس سارے ذرائع ہیں، آپ کے پاس FIA ہے، جہاں آپ چاہتے ہیں JIT بنا دیتے ہیں. آپ نے 100 JITs بنائی ہیں. یہاں بھی ایک ہائی پروفائل جو ہے معاملات ہیں جس پہ ساری آپ کی ریاست کا ڈھانچے کا دار و مدار ہے. ایک چیز جو ہے اتنی زوردار قسم کی آئی ہے کہ ایک چیف جسٹس دوسرے چیف جسٹس پہ الزام لگا رہا ہے. ایک جج بیٹھا ہوا ہائی کورٹ کا، اسلام آباد ہائی کورٹ کا، ایک ایسے ادارے پر خورشید صاحب، حکومت کیا کرے؟ وہ پھر جوڈیشل کمیشن بنائے گی یا کچھ اور کرے گی تو وہی پھر اسی عدالتوں سے کیا مطلب؟ حکومت آپ کے ذہن میں کیا ہے کہ حکومت کس طرح کی تحقیقات کرے؟ حکومت کے خلاف کیا فیصلے نہیں آئے؟ دیکھیے ابھی بھی ہمارے ہاں دیانتدار لوگ موجود ہیں، اور یہ جو سائنٹیفک جو اس کی ہے اپنا انالیسز کرنا، یہ قانون شہادت میں آرٹیکل 164 میں اس کا جواز قانونی اور آئینی موجود ہے. یعنی سب کہتے ہیں اب ٹیمپر ہو جاتی ہیں، اب تو آڈیو کسی کی ہوتی ہے، ویڈیو کسی کی ہوتی ہے، اب سب چیزیں بدل جاتی ہیں. ارے بابا، یہ دیکھیں، رانی شہید بے نظیر بھٹو کو جب سزا دلائی تھی اور محترم آصف علی زرداری کو، میں ان کا وکیل تھا سپریم کورٹ میں، ہم نے چلائی تھی، اور اس وقت کے 3 ججز سبکدوش ہوئے تھے. اب وہ محترم نواز شریف صاحب پر بات آتی ہے، اس لیے میں اس کو زیادہ نہیں لینا چاہتا. لیکن کیا یہ نہیں ہوا؟ کیا ہم نے سپریم کورٹ میں وہ ٹیپ نہیں چلائی تھی؟ کیا فیصلہ چیف جسٹس کا جہانگیری صاحب کا 5 ججز تھے جس میں افتخار چودھری بھی تھا، ان کا فیصلہ آیا باعث فلوٹنگ آن دا سرفیس آف دا ریکارڈ. کیا یہ نہیں آئی تھی فیصلہ؟ اور ایک سپریم کورٹ کا جج، 2 ہائی کورٹ کے جج اس میں فارغ نہیں ہوئے تھے؟ اور کیا وہ فیصلے کو کالعدم کر کے قواش کر کے نیچے نہیں بھیجا تھا؟ یہاں میں ایک وقفہ لے لیتا ہوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन। लतीफ खोसा साहब, खुरम दस्तगीर साहब, आमिर कियानी साहब मेरे मेहमान हैं। कियानी साहब, हुकूमत क्यों नहीं तहकीकात कराती और क्या कोई रुकावट इसके अंदर हायल है? और खोसा साहब कहते हैं कि चूंकि बाकी लोग टेक्निकली हिट हुए। मेरे भाई, आप एक तहकीकात पे आ गए हैं। देखिए, टाइम दिया करें बात करने का। बात यह है कि खोसा साहब तो इस तरह कह रहे हैं जिस खुद मौके पे मौजूद थे और ये उन्होंने कहा और ये इसलिए अब होना चाहिए। मतलब फॉर गॉड से यार, इसमें अभी नवाज शरीफ की आज आ गई है टेप जिसमें वो तकरीर कर रहे हैं, वो एग्जैक्टली उनकी आवाज में सारी तकरीर अपने ही खिलाफ कर रहे हैं। चेंज टेक्नोलॉजी है ना, टेक्नोलॉजी, हम तो वहां पहुंचे ही नहीं जहां पे टेक्नोलॉजी पहुंच गई है। और लोगों को जिस तरह खराब किया जा रहा है, जिस तरह सोशल मीडिया और सारा कुछ चल रहा है, तो वो ये तो पूरा जाहिर है अब तो ये पीडीएम बन गई ना। अब तो ये घसीटते घसीटते एक दूसरे को गले लगा रहे हैं। ये तो इसमें कोई शक किसी को है ही नहीं। अब तो जाहिर है इन्होंने जो बोलना है, वो अभी कह रहे थे खोसा साहब, अब बेहतर है मैं ना बोलूं। जो बोलना था उन्होंने बोल दिया और जो नहीं बोलना था क्योंकि वो उनके अपने साथियों के लिए था तो बोले नहीं। ये कौन सा इंसाफ की बात है? अगर आप इस मुल्क के लिए खड़े हैं तो मुल्क के लिए वो सारे एक दूसरे के खिलाफ जो आप लंबे चौड़े इल्जामात लगाते रहे, आज क्यों नहीं बोलते? क्या आज सब ठीक हो गया? क्या ये वो मुल्क के लिए खतरनाक था? कभी वो इसके मुल्क के लिए खतरनाक था? ये खुद ही कहते रहे हैं। और जहां तक केसेस की बात है, तो केसेस तो इन्होंने खुद बनाए हैं। ये नैब बनाने वाले नवाज शरीफ वगैरह हैं। और केसेस जो बनाने वाले हैं, पिछले पीपल पार्टी गवर्नमेंट में जरदारी साहब के खिलाफ जो केसेस बने, जो जुबान कटने का केस बना जो उनके साथ हुआ, बाकी जो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ इन्होंने बनाए, ये वही केसेस हैं। ये कोई नए केसेस नहीं है, ये वही नैब है, ये वही केसेस हैं जो आज लोगों को, ये लोग इतने बेवकूफ नहीं है जो इनकी बातों में आ जाएंगे कि जी जो 40 साल, ये हमें 40 और 50 साल हो गए इनकी जमातों को। इन जमातों ने इस मुल्क के लिए क्या क्या मासवाई अपने गीत गाते रहे, एक दूसरे को ऊपर नीचे दिखाते रहे ताकि हमारा मामला चलता रहे। ये जवाबदेह हैं। हमें तो 3 साल हुए ना, ये जवाबदेह हैं, इस कौम को जवाबदेह हैं कि जो इस कौम का हाल आज है, तो इस लंबे तवील सफर जो गुजरा है, जो हिस्ट्री है, वो बताती है। अगर ये आज ये कहते हैं जी कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो हैरान हूं भाई साहब पे को कहते हैं जी कि ये कोर्ट को, एक तरफ कोर्ट को डिमोलिश करने की और उसके खिलाफ बात करें, ऊपर से कहते हैं जी हम सब सखरू हो गए हैं। आप कहां से सखरू हैं? आप इन्हीं अदालतों से सखरू हुए हैं। आप लाहौर की अदालतों से सखरू हुए हैं, आप पंजाब की अदालतों से सखरू हुए हैं। ये सब जो आप आज इतने लंबी लिस्ट आपने दिखाई है कि जी ये नाम भी, नवाज शरीफ भी, मरियम भी, शहबाज भी, हमजा भी, लंबा नाम लिया। ये कैसे बाहर आए हैं? कुछ जादू की छड़ी थी आपके पास? यही अदालतें थी ना। एक तरफ आप अदालतों को बुलडोज करते हैं, एक तरफ उनसे बेनिफिट लेते हैं। मुझे इनकी वतीरा रहा है माशाल्लाह कि ये हमेशा अब जब उनको सूट नहीं करती तो उनको डिमोलिश करते हैं। आज 3-4 इश्यूज पे, 3-4 चीजों पे इन्होंने अदालतों के, जो सुप्रीम अदालत है हमारी, उसके खिलाफ इन्होंने पूरा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया और जो था उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया है। मुझे बताएं, ये बेनिफिशरीज नहीं है? ये क्या बाहर आए हैं तो किस चीज पे आए हैं? और ये मैं आपको बता दूं कि इस कौम की बदनसीबी है जो अनफॉर्चुनेट जो हुक्मरानी रही है इस दौर में, जो 40-50 साल का दौर है, उसमें जो जुल्म और ज्यादती हुई है। और जो मुल्क टूटने की बात करें तो रहने ही दें कि क्या हुआ, लेकिन बात सिंपल सी है कि इनको अब अपने वतीरे या ठीक करने पड़ेंगे। और इन्होंने बात की पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं ना आप। अभी तो 2 दिन पहले बिल्डोज किया, खुर्रम साहब ने कहा बिल्डोज कर दिया, पहले बाहर से किया, अब अंदर से नहीं बुलडोज। सुन लें जी, सुन लें। एक असूल है, एक तरीकाकार है, कुछ लॉज हैं। अगर आप मेजॉरिटी, एक नंबर से भी मेजॉरिटी से अगर आप कुछ चीज लेके आना चाहते हैं, गवर्नमेंट है, मैंडेट होता है ये आप। और दूसरी बात है, अभी 2 दिन पहले तो उन्होंने सेनेट में मार खाई है, 4 दिन पहले दूसरे बिल इनके फारग हुए हैं, सारे हमने पास करवाए हैं। और आज बेशक बैठे हुए खोसा साहब, इनसे पूछ लें कि इनके बंदों ने, इनके सेनेटर्स ने गिला किया है कि जी 12 बंदे इनके गायब थे, नून लीग के जो हवारी थे। तो ये क्या बातें कर रहे हैं? बात वो करें जो फैसले सूट करते हैं वो आपके लिए बहुत अच्छे। इन्हीं अदालतों से जब अदालतें आपके खिलाफ फैसला देती हैं तो बुरा हो जाता है। और चूंकि जमहूरियत है, अक्सरियत है, तो फिर आप अक्सरियत का एहतराम करें, जो कानून साजी हुई है उसको माने। हाफिज साहब, सबसे पहले तो काजी फायजी साहब के ऊपर रेफरेंस मैंने फाइल किया था। वो इमरान खान की समरी के ऊपर सदर मुमलिकत ने फाइल किया था और उनको मुंह की खानी पड़ी है। लेकिन इन्होंने कोशिश पूरी की कि ये अदलिया के जजों पर हमलावर हो जो उनको सूट नहीं करते किसी भी वजह से। तो ये तो रिकॉर्ड बड़ा क्लियर है। उससे पहले शौकत सिद्दीकी बेचारा रिटायर हो गए वो जस्टिस साहब, लेकिन उनकी जो एप्लीकेशन थी
सुप्रीम कोर्ट ने उसको नहीं सुना। और आज भी जो इशू है वो यही है कि ये मैं दोहरा देता हूं, शौकत सिद्दीकी, अरशद मलिक, राना शमीम और अब साकिब निसार, ये 4 वाकयात ऐसे हो गए हैं जिन पे जिम्मेदारी अदलिया की है। अदलिया के ऊपर सवाल उठे हैं, अदलिया की साख मुतासिर हुई है, और हम अदलिया से सिर्फ इस्तदाई कर सकते हैं कि ये कोई पटिशन का काम नहीं है। इन्होंने खुद इसको रिव्यू करना है कि क्या अब ये जो चारों चीजें इकट्ठी होकर एक जिक्सॉ पजल कंप्लीट हो गया है। वो चीख कर कह रहा है कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज को सजा नाइंसाफी पर मबनी थी, लेकिन कोर्ट ने उसका कॉग्निजेंस लेना है कि जनाब अब ये 4 एविडेंस आ गई हैं, 4 शहादतें आ गई हैं, 4 गवाहियां आ गई हैं, इसको आगे लेकर चलना है। और एक जो बात मोहतरम कियानी साहब ने फरमाई, जिन रेफरेंसेस पर नवाज शरीफ को अभी सजा मिली हुई है, वो रेफरेंसेस हमारे दौर के नहीं है। वो रेफरेंसेस सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने तमाम कवानीन को एक तरफ रखकर बाकायदा एक मॉनिटरिंग जज मुकर्रर किया था, ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर रेफरेंसेस फाइल किए गए थे, क्योंकि नवाज शरीफ को सजा देनी थी। वो सजा इन्होंने दे दी। अब जबकि 3 साल गुजर गए हैं और ये सारा जो हाइब्रिड कॉशियस निजाम है इसके बखिए उधड़ रहे हैं, तो ये सारी अब शहादतें पहले मीडिया से आई हैं, अब अदालत से आ रही हैं, अनकरीब और भी लोग बोलेंगे। आप देखेंगे कल जो हमने आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में देखा है कि आप जितना मर्जी दबा लें, अगर आप जबान बंदी कर लें, आप मीडिया को प्रेशराइज कर लें, आप अदलिया को प्रेशराइज कर लें, लेकिन बहरहाल जब एक हद से ज्यादा जुल्म बढ़ता है फिर लोग बोलते हैं, और वो कल बोले हैं और आप बोलना शुरू कर देंगे। खोसा साहब, ये कोई आतिश फिशा जो है वो बन चुका है और लावा जो है वो फटना शुरू हो गया है, खुर्रम साहब जिस तरफ इशारा कर रहे हैं? देखें, अगर 25 खरब से कर्जा 3 साल में वो 36 खरब पर चला जाता है, और ये 41 खरब पे चला जाता है, और 16 खरब रुपए का 3 साल में पाकिस्तान पर कर्जा आता है। और अगर डॉलर हमारे वक्त में 88 था, मोहतरम नवाज शरीफ के वक्त में 105 था, 105 से अगर 185 पे चला जाता है, डॉलर की कीमत चली जाती है। और इसी तरह अगर आप ऑयल प्राइसेस देखें, गैस नापैद हो गया है, LNG महंगा भी नहीं मिल रहा। अब जरा पाकिस्तान में देखिए, कराची के, मैं आप ही के तवस्सुत से सुन रहा था कि वहां तो बच्चे बेचारे नाश्ता किए बिना जाते हैं, क्योंकि गैस होती ही नहीं है और सिलेंडर इतना महंगा है और लकड़ियां भी इतनी महंगी हैं। अब पाकिस्तान अगर इस नहज पर पहुंच चुका है, आप देखिए IMF की डिक्टेशन हमने लेके स्टेट बैंक को बिल्कुल रियासत से आजाद कर दिया। अब स्टेट बैंक भी IMF के कब्जे में है, क्योंकि गवर्नर स्टेट बैंक IMF ही का है, वो कोई पाकिस्तानी माशाल्लाह नहीं है। हुकूमत को ये पता नहीं है कि तहरीक लब्बैक से एक दिन तो ये बैन लगाकर उसको कह रहे हैं कि ये दहशतगर्द है, ये रॉ के एजेंट है, ये हिंदुस्तान से इन्होंने पैसे लिए हैं और ये इस लोग कत्ल गारतगरी कर रहे हैं, और बैन कर दिया उन्हें। और इंटीरियर मिनिस्टर साहब 2 दिन बाद कहते हैं मुझे नहीं पता कि क्या मुआहदा हुआ है, और आपने उन्हें बाइज्जत न सिर्फ छोड़ दिया बल्कि उनको रेस्टोर कर दिया और उनको तमाम कौमी धारे में आ गए। अब तो खोसा साहब कौमी धारे में आ गए। हुकूमत को कोई पता नहीं है, हुकूमत को कोई पता नहीं है, तो हुकूमत चला कौन रहा है? पहले इनसे, मेरे भाई से ये तो पूछिएगा कि हुकूमत चला कौन रहा है। ठीक है, यहाँ वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं तो लास्ट सेगमेंट जो मुल्क की माशी सूरत हाल है, IMF के साथ मुआहदे और जो महंगाई के हालात हैं उसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे, प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, ये वक्त कम है, लास्ट सेगमेंट है, ये फरमाइएगा। पेट्रोलियम लेवी के हवाले से खुर्रम साहब ने कहा कि अब 30 रुपए तक ले जाने वाला मामला, लेवी के बाद में करें, मुझसे पहले जो बात करने वाली वो करें। मैंने पहले भी अर्ज किया कि दस्तगीर साहब बैठे हुए हैं, ये इकोनॉमी को जानते हैं, इंटरनेशनल इकोनॉमी को जानते हैं। सिर्फ आपका खाने पीने के अशिया में 137% इंटरनेशनली रेट बढ़े हैं, और तमाम चीजें, तमाम हम अनफॉर्चुनेटली इनकी 40-50 साल की हुकूमतों में इतना अनफॉर्चुनेट है कि हम दालें तक अपने मुल्क में नहीं उगा सके। हम
कुकिंग ऑयल तक हम इंपोर्ट करते हैं, हम मेडिसिन तक इंपोर्ट करते हैं, ये कौन जवाब दे है? आप अदालतों को जवाब दे की बात करते हैं? इनसे पूछें कि इन्होंने इस मुल्क के साथ क्या ज्यादती की है, इनसे पूछें कि 40-50 साल इस मुल्क के साथ क्या करते रहे हैं कि एग्रीकल्चर ये बातें करते हैं। मुझे ये बताएं कि इनके द्वार में स्पेशली नून पंजाब का सारा फार्मर सड़कों पे आ जाता था इनके खिलाफ। आज आपका फार्मर 3 साल से कभी निकला है? बम्पर क्रॉप्स हुई हैं, फर्टिलाइजर ज्यादा बिके हैं, इंस्पाइट सब कुछ, आपकी इंडस्ट्री बढ़ी है, आपके टेक्सटाइल बढ़ी है, आपकी सीमेंट फैक्ट्रियां बढ़ी हैं, आपके लोगों तक हमने कोविड जैसा मौलिक जो वायरस था उसका दुनिया ने अप्रिशिएट किया कि इस मुल्क हमने 1.5-2 साल इस कौम ने और अल्लाह के फजलो करम से हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसका मुकाबला किया है। और ये बातें तब करें, लोगों को झूठ बोलना बंद करें। और ये जो आपने पीडीएम का जो ढगोसला लगाया हुआ है उस पे मैं आपको बता दूं कि आपके 400 बंदे नहीं निकले। पहले अपनी हालत देखें, पहले 1.5 साल कोशिश की आपने, पहले आज फिर आपने कोशिश की और आप फिर आज नाकाम हुए हैं, क्योंकि लोग समझ गए हैं कि आपकी जो आप 3 साल के लोगों पे उंगलियां उठा रहे हैं वो खराबियां आपने 40 और 50 साल में की हैं। सो अफसोस इनका ये होता है कि लोगों से मुसलसल ये झूठ और झूठ दर झूठ बोलते जा रहे हैं, और एक खानदान के लिए जो हुक्मरान नहीं जो बादशाह बना हुआ है, ये अफसोस होता है। अब ये क्यारी साहब, फिर अब मैं सवाल करने की जसारत कर लूं अगर आप इजाजत दे दें तो। सर आप हुक्म करें लेकिन टाइम दिया करें, बस मैं इतनी नहीं, अब आपने बात मुकम्मल कर ली ना, मैंने इसी वजह से जी इसी अब सवाल ये है कि जो नुक्ता खोसा साहब ने उठाया कि गैस की जो है वो लोगों को अवेलेबिलिटी नहीं है, बिजली की कीमतें कहीं से कहीं पहुंच गई, पेट्रोलियम जो है एक इंटरनेशनल प्राइसेस अलग है, अब ये जो लेवी वाला मामला है 4 रुपए पर लीटर ये लेवी, फिर प्लस IMF के साथ जो मुआहिदा जिसके तहत स्टेट बैंक को सोवरेनिटी जो है ना वो आपने दे दी है, और स्टेट बैंक को लोगों का इल्जाम ये कि जी मैं आपको जवाब देता हूं, गैस इनसे पूछें क्या गैस प्रोड्यूस होती है, कहां से होती है? ये नेचुरल रिसोर्स है। और ये मुझे बताएं कि ये इतने जो इनके द्वार में थे गैस के हालात क्या थे? इनसे कंप्रेसर्स तक नहीं लगे। इस वक्त गैस डिप्लीट हो चुकी है, आपने अपने मुल्क से निकाल के देनी है या बाहर से मंगवा के देनी है। जो गैस $7 की वो $30 पे चली गई है, ठीक है, लिक्विड गैस। आगे आ जाएं, पेट्रोल $80 बैरल हो गया है, ठीक है। आप देखें वो ये बात करें, हाँ अलबत्ता अगर इन्होंने वैसे ही एक जो लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए ये बातें करनी है और मुझसे सुननी है तो जरूर सुने। रियलिटी ये है कि दुनिया सारी, अमेरिका में 30 इयर्स के बाद सबसे ज्यादा महंगाई हुई है। जापान जो माइनस में जाता था वो +8 पे गया है। यूरोप सारा सुकन महंगाई की बादलों में घिरा हुआ है। मुझे कौन सा मुल्क है जो सस्ता है मुझे बताइएगा आप। ये ऐसी बात ना करें, क्योंकि दुनिया एक विलेज है जिसमें ट्रांसपोर्टेशन होती है, जिसमें इस वक्त क्योंकि बैकलॉग हुआ, बैकलॉग के बाद जो बंदरगाहें हैं वो बंद पड़ी हुई हैं। एक एक जहाज की बारी 3-3, 4-4 महीने बाद आ रही है। ये हम उसका हिस्सा हैं। पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से बाहर कोई मुल्क नहीं है, इट्स पार्ट एंड पार्सल ऑफ द वर्ल्ड, वी हैव टू फेस इट। कि हमें ये मुश्किलात आ रही हैं, लेकिन हमने गरीब बंदों के लिए, सुन लीजिएगा, गरीब लोगों के लिए कम से कम 10,000 चीजें की हैं अल्लाह के फजलो करम से। और इंशाल्लाह ताला अभी आने वाले दिसंबर में हम पूरा एक प्रोग्राम कर रहे हैं। हम हेल्थ कार्ड हमने किया है, हमने अब अपने प्रोग्राम किया है, तो ये बातें नहीं ठीक है। तो खुर्रम साहब अगर आप अब शॉर्टली रिस्पॉन्ड करते हो, कहते पूरी दुनिया में महंगाई है, आप पढ़े लिखे आदमी हैं और आप जो है ना वो समझ के भी लोगों को जो है ना समझाते नहीं है। नहीं, ये सिर्फ अपनी नालायकी और बदइंतजामी के ऊपर दुनिया का पर्दा डाल रहे हैं। क्या हमारे पड़ोसी मुल्क में वही दुनिया नहीं है जिसमें हम रहते हैं? वहां तो महंगाई सिर्फ 5.6% हुई है। पाकिस्तान में 19% महंगाई क्यों है? पाकिस्तान में 19% महंगाई इसलिए है कि यहाँ एक बदइंतजाम और नालायक और माफिया सरपरस्त हुकूमत है। जो चीनी हम 53 रुपए छोड़कर गए थे वो 150 रुपए हो गई है। जो कुकिंग ऑयल हम 150 रुपए पे छोड़कर गए थे वो 450 रुपए किलो हो गया है। जो हमने आटा खास तौर पे जो 35 रुपए छोड़कर गए थे वो 85 रुपए हो गया है। ये अजीब नहूसत है और हाफिज साहब इस पर जरूर गौर करना चाहिए। इस हुकूमत की नहूसत है कि 3 साल पहले मुस्लिम लीग नून की यही मिट्टी थी, यही किसान थे, यही इसी तरह की हुकूमतें थी। उस वक्त पाकिस्तान में गंदम वाफर थी, बाहर से इंपोर्ट एक गंदम का दाना 2017-18 में इंपोर्ट नहीं हुआ। पाकिस्तान में चीनी वाफर थी कि एक चीनी का दाना 2017-18 में जो हमारी हुकूमत का आखिरी साल था इंपोर्ट नहीं हुआ। अब क्या हुआ है
کہ یہی ایک طرف ہمیں سناتے ہیں بمپر کو، دوسری طرف سناتے ہیں کہ جی ہم میسیو جو ہیں وہ فوڈ امپورٹس کر رہے ہیں، اور فوڈ امپورٹس میں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں جس طرح کی فوڈ امپورٹس ہو رہی ہیں، کبھی یہ چینی منگوا رہے ہیں، کبھی یہ گندم منگا رہے ہیں، تو یہ ایشوز ان کے اتنے سیریس ہیں کہ یہاں پاکستانیوں کو جو آنے والے دنوں میں امید تھی، وہ انہوں نے پیٹرولیم لیوی کی خبر سنا کر کے جی یہ تو 30 روپے جا رہی ہے، آپ کا ملک جو ہے اور آپ کی جو اکانومی ہے اس کا بیڑا غرق ہو جائے، بجلی تو اوپر جا رہی ہے، اکانومی کا بیڑا غرق ہو جائے، ساتھ ہی فوڈ انفلیشن جو ہے جو اب 18% ٹچ کر رہی ہے، آپ کے بچوں کی روزی بیڑا غرق ہو جائے، لیکن انہوں نے سارا کچھ پچھلی حکومتوں پر ڈالنا ہے۔ اب 3.25 سال بعد ان کو اپنی ذمہ داری اٹھانی پڑے گی۔ دستگیر صاحب اس طرح کریں، دستگیر صاحب کو میں چیلنج کرتا ہوں، آ جائیں ٹی وی پہ، جو انہوں نے امپورٹ جو کہہ رہے ہیں نہیں کی، آ جائیں میں ان کو ٹیبل پہ دکھاؤں تو آپ نے کیا کیا امپورٹ کیا اور مہنگائی ابھی کیا ہے، سب سمجھ آ جائے گی ان کو۔ یعنی صاحب یہ آج کل یہ نیا انہوں نے طریقہ کار آ جائیں، آ جائیں، آپ آ جائیں، میں آپ کے لیے حاضر ہوں، جب چاہیں آ جائیں۔ پلیز مناظرے کا چیلنج دیتے ہیں، مت کریں، باتوں کو ٹویسٹ نہ کریں، آپ مت کریں، پلیز مت کریں، عوام کو 40 سال بیوقوف بنا لیا، پلیز اور بیوقوف نہ بنائیں، آپ کی مہربانی ہے نہ بنائیں۔ 50 روپے کلو کر دیں، چینی 50 روپے کلو کر دیں، میں پہلے ہی دستبردار ہوتا ہوں کہ جی آپ جیت گئے، عوام کو کی فلاح کریں خدا کے لیے، عوام کی پیٹرول آپ اعلان کر دیں کہ جی ہم IMF کی ڈکٹیشن کے اوپر 100 روپے پیٹرول نہیں بڑھائیں گے، میں مناظرے سے دستبردار۔ آپ اعلان کر دیں کہ ہم آ جائیں میرے سامنے آئیں، میں آپ کو بتاؤں گا آپ نے کیا کیا امپورٹ کیا، آپ کا بل، آپ کا امپورٹ بل، آپ کے غلطیاں کریں اور اس کا ہمارے ساتھ ڈال دیں۔ آج حافظ صاحب سیٹ کرتی تھی، توبہ کے تحت آ رہی ہے جو مسلم لیگ نون نے 2015 میں کیا تھا، یہ ابھی تک اپنے 3 سال پاکستان، ہائیسٹ ٹریڈ ڈیفیسٹ ان دا ہسٹری آف پاکستان۔ خرم صاحب کیانی صاحب کہہ رہے کہ جی کیانی صاحب کہتے ہیں ان کے ساتھ آ جائیں، بیٹھے آپ اپنے فگر لے کے آ جائیں، کیانی صاحب کہتے ہیں میرے ساتھ اگر کوئی چولہا چل رہا ہے تو وہ مسلم لیگ نون کے فیل چل رہا ہے۔ خرم صاحب کیانی صاحب کہتے ہیں آ جائیں میرے ساتھ بیٹھ کے ایک پروگرام کے اندر جو ہے نا وہ بات کر لیں۔ میں کہتا ہوں جی میں نے مناظرہ نہیں کرنا، میری گزارش ہے پیٹرول مہنگا نہ کریں، بجلی مہنگی نہ کریں، آٹا مہنگا نہ کریں، چینی مہنگی نہ کریں، اپنے اعمال درست کریں، مناظرے سے زیادہ آپ کی جیت ہو جائے۔ صاحب بڑی معذرت، وقت ختم ہو رہا ہے، اگر لاسٹ سینٹینس اپنا کہہ دیں کہ جی یہ ذمہ دار چونکہ آپ ہیں کیونکہ آپ نے انسٹیٹیوشن نہیں بنائے۔ میں اپنا وقت کیانی صاحب کو دیتا ہوں۔ اچھا چلے، عامر کیانی صاحب، لطیف کھوسہ صاحب اور خرم دستگیر صاحب، تمام مہمانوں کا بہت شکریہ۔ کل اسی پروگرام میں انشاءاللہ اسی وقت دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔